दिन होता है तो हमें आसरा होता है कि इस दिन में बच्चा मिल जाएगा, जब रात होते है तो हम नाउम्मीद होकर सोते हैं कि ये रात में हमारे पास बच्चा नहीं आएगा। अस्सलाम वालेकुम। हक बस मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रंग। मैं मौजूद हूं शिकारपुर शहर के गुलशन मुस्तफ़ा कॉलोनी, जिसको शाह लतीफ़ कॉलोनी में महला भी कहते हैं, लखीदर थाने की हदूद में, यानी कि शिकारपुर शहर के बीच में ये मोहल्ला वाक़ है। और मैं उस घर में बैठा हूँ जिस घर के आंगन से 2 साला मासूम फूलों जैसा बच्चा 4 दिन कबल अगवा किया गया है, गुम है, लापता है। पुलिस को इत्तला देने के बावजूद अब तक पुलिस भी रवायती किरदार अदा करने के सिवाय अमली तौर पर कुछ भी नहीं कर सकी। मैं उस लापता अगवा, पता नहीं वो बच्चा कहाँ गया, उसके मजबूर लाचार वालिद के पास मौजूद हूँ। उनके वालिद से यानी कि फूलों जैसे बच्चे का नाम और बच्चा किस टाइम कैसे कहाँ गया, पूरी रुईदाद, पूरी दर्द कहानी सुनते हैं, क्योंकि हमारे पास दर्द कहानी सुनने के सिवा और आपको सुनाने के सिवा और ज़िम्मेदारों की ज़मीरों को झंझोड़ने के सिवा और कुछ है भी नहीं। आपका नाम क्या है? अबू बकर। अबू बकर साहब, आपका जो पौना 2 साल का बच्चा है, उसका नाम क्या है? किस टाइम गया, कैसे गया? अब तक आपने कहाँ कहाँ ढूंढा है? आपका कौन सा शक और शुबा है? पुलिस ने अब तक क्या किया है? आप क्या कहना चाहते हैं? 1:30 बजे 12 तारीख को मेरा बच्चा 1 से 1:30 बजे के बीच में ऐसे बाहर निकला था। तो मैंने जैसे ही आया, घर आया तो घर वालों ने बताया कि बच्चा गायब है। सारा मोहल्ला हमने ढूंढा, 15 को इत्तला किया, SHO लखी गेट को इत्तला किया, थाने पे गए। 15 वालों ने भी कहा हमारे पास बच्चा नहीं है, लखीदर वालों ने कहा हमारे पास नहीं है। हम 7-8 भाई हैं, सारे ढूंढने में मसरूफ़ थे। हमारे कज़न हैं, 4-5 घर हैं यहाँ, हम सारे जो हम ढूंढ रहे थे, लेकिन अभी तक कुछ पता नहीं चला। दिन होता है तो हमें आसरा होता है कि इस दिन में बच्चा मिल जाएगा, जब रात होते है तो हम नाउम्मीद होकर सोते हैं कि ये रात में हमारे पास बच्चा नहीं आएगा। बस अल्लाह में उम्मीद है। बच्चे का नाम सुनाओ। बच्चे का नाम है अब्बास मुआविया, उर्फ हम उसको प्यार से नासिर कहते थे। 1.5 साल का या पौने 2 साल का बच्चा है। बस अल्लाह में उम्मीद है। वो अच्छी तरह से बात नहीं कर सकता था, सिर्फ ये पहचानता था, पप्पा पप्पा बोलता था और कुछ भी उसको नहीं आता था। ऐसे ही पहचानता था ये मेरा पप्पा है, ये मेरी अम्मी है, और उसको जानता नहीं था। बस इतना छोटा सा बच्चा था। अबू बकर साहब, आपका क्या खदशा है? 4 दिन से ज़्यादा का अरसा गुजरा है, कोई जानकारी मिली होगी, कोई शक, कोई शुबा कि बच्चा अगवा हो गया, किसी ने दुश्मनी की। आपका अब तक शुबा, शक, आप कहाँ तक पहुँचे हैं और पुलिस की क्या कारकर्दगी अब तक? सर हमारा तो किसी पे शक तो किसी पे भी नहीं है। मोहल्ले वाले सारे हमारे भाई हैं, पुराने हैं, यहाँ रहते हैं, सारे हमारे पास हमदर्दी के लिए भी आए हैं। किसी में शक हमारा किसी में भी नहीं है। लेकिन पुलिस पहले दिन से लेकर आज 5वां दिन है, पुलिस यही काम, 4 दिन तक तो पुलिस ने यही काम किया। गटर खुदवाए, गटरों में बच्चा नहीं मिला। फिर CCTV कैमराएं 1 बार नहीं 3-3 बार उसने चेक की, उनमें भी बच्चे का कोई किलो हमें नहीं नज़र आया। पुलिस के पास आज भी SSP के पास हम गए 2 बजे। SSP ने कहा हम लगे हुए हैं, अल्लाह के हुक्म से बच्चा रिकवर हो जाएगा, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा किलो नहीं मिला, कुछ भी नहीं है ऐसा। कोई किसी से दुश्मनी, ऐसा कोई शुबा नहीं, कोई शक नहीं, कोई गुमान नहीं, कोई रिश्तेदारों पर, किसी और पर? आप क्या समझते हैं कि बच्चा किसी ने अगवा किया या बच्चे को किसी ने जानी नुकसान दिया? सर ये तो आलिमुल गैब तो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन 100% हमें लग रहा है कि हमारा बच्चा अगवा किया हुआ है और टारगेटेड बच्चा अगवा किया गया है। क्योंकि जब मेरा बेटा निकला तो मोहल्ले के 4-5 बच्चे और भी थे, किसी का बच्चा नहीं उठाया गया, सिर्फ मेरे बच्चे के अलावा।
تو یہ ہمیں تو ایسے ہی لگتا ہے یہ ٹارگیٹڈ ہے اور کچھ نہیں ہے. تاوان کے لیے ٹارگیٹڈ کیا گیا یا کوئی دشمنی؟ سر تاوان کے لیے ہوتا تو 5 دن ہو گئے ہیں، چھوٹا بچہ ابھی تک کال آ جاتی، لیکن ابھی تک کال نہیں آئی ہے. ہماری دشمنی تو کسی سے ہے نہیں جو جس کے پاس ہمارا شک ہو کہ یہ ہمارا دشمن ہے. ہمارے ابھی تک دشمنی بھی نہیں ہے. تاوان کا مسئلہ ہوتا تو کال آ جاتی. تو یہی بات ہے، تو ہم خود سوچ رہے ہیں، گمان میں ہیں سارے کہ ہمارا بچہ زمین کھا گیا یا آسمان نکال گیا. یہ ہیں ابو بکر بکرانی، جن کا پونا 2 سال کا پھولوں جیسا معصوم بچہ، جو اب تک صرف پپا پپا کہنے کے سوا اور جملہ بھی کہنے کے قابل نہیں ہے. اتنا کم عمر بچہ ہے، جو شکارپور شہر کے بیچ سے گلشن مصطفیٰ کالونی سے دن دہاڑے غائب ہے. والد کی زبانی آپ نے سنا کہ ان کو شک ہے کہ کہیں ان کو ٹارگیٹڈ اغوا کیا گیا ہے. اور میں بھی اس بے بس لاچار جو دن کے اوقات میں پھولوں جیسے معصوم بچے کے واپس لوٹنے کی امید لگائے، جب سورج غائب ہوتا ہے، سورج غائب ہونے کے بعد تو پھر ان کی امیدیں بھی غائب ہو جاتی ہیں کہ شاید بچہ آج بھی واپس نہیں لوٹا. امید اور غم کے بیچ، زندگی اور موت کے بیچ، یہ والد، ان کے بچے کی والدہ، اس کے دیگر رشتہ دار یوں وقت گزار رہے ہیں. شکارپور پولیس گٹر کھدوائے، CCTV فوٹیجز ان نے چیک کیے، یقیناً وہ بھی کوشش میں ہوں گے. لیکن یہاں پر لمحہ فکر یہ ہے کہ یہ پہلا بچہ نہیں ہے. عباس معاویہ عرف ناصر بکرانی یہ پہلا معصوم بچہ نہیں ہے جس کے والدین اس پھولوں جیسے بچے کے غائب ہونے کے بعد اغوا ہونے کا شبہ دکھا رہے ہیں. لیکن اس سے قبل بھی شکارپور شہر سے معصوم بچہ اغوا کیا گیا تھا، اور پھر پیسوں کے لین دین ڈیل کے بعد وہ بچہ بازیاب ہوا. شکارپور سے تو ایک بچہ اغوا کیا گیا، اس سے قبل بھی ایک نوجوان کو اغوا کیا گیا تھا، وہ بھی ڈیل اور پیسے تاوان دینے کے بعد بازیاب ہوا تھا. لیکن شکارپور کے ساتھ ساتھ کشمور کندکوٹ ضلع ہے، وہاں سے تو درجنوں معصوم پھولوں جیسے دودھ پیا کے بچے اغوا کیے گئے، پھر پیسوں کے عوض ان کی بازیابی ممکن ہے. یہ وہ سندھ ہے، یہ وہ شکارپور ہے جہاں کے پرندے اور جانور بھی محفوظ ہوا کرتے تھے. لیکن اب تو یہاں کے معصوم پھولوں جیسے دودھ پیاک بچے بھی محفوظ نہیں ہیں. کسی کا بچہ کس ٹائم کہاں سے غائب ہوتا ہے، اغوا ہوتا ہے، پھر ماؤں کی آہوں اور پکاروں جو آسمان کو چیرتے ہیں. لیکن اگر کوئی اب تک چیر نہیں پایا، پھٹ نہیں پایا، کسی کے تخت اور تاج کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، وقت کے بے حس، بے شرم، ظالم یزید اور فرعون کے تسلسل حکمران ہیں جن کے اب تاج اور تخت نہیں ہل رہے. بے بسی کے عالم میں بھی خدا کے حضور یہ التجا کروں گا، یہ دعا کروں گا کہ اے خدایا، تو ہماری آخری امید ہے، تو غیبی مدد فرما. یزید کے تسلسل، فرعون کے تسلسل، باقیات زرداری حکمرانوں سے جنہوں نے سندھ کے تمام معاملات تباہ و برباد کر دیے. سندھ کے لوگوں کی زندگیاں اجیرن ہیں. اب سندھ میں رہنے والے پھولوں جیسے دودھ پیاک بچے بھی معصوم اپنے ماؤں کی گودوں میں غیر محفوظ ہیں. اس سے زیادہ بدتری، بدحالی، ظلم، جبر کی انتہا کیا ہوگی؟ اے میری خدا، تو ہماری مدد فرما، ان ظالم حکمرانوں کو نیست و نابود کر، تاکہ ہمارا یہ صوفیوں کا، بزرگوں کا سندھ میں محفوظ رہے اور ماؤں کی گودے میں محفوظ ہوں، اور یوں مائیں بے بس لاچار، والدین بے بس لاچار اپنے بچوں کی واپسی کے لیے منتظر نہ رہیں. اس امید کے ساتھ خدا کی جانب سے غیبی مدد ہوگی. معصوم پھولوں جیسا بچہ عباس معاویہ ناصر بکرانی جلد بازیاب ہو کر اپنے والدین کی گود میں ہوں گے. خدا کی غیبی مدد سے بے شرم، ظالم، جابر حکمران ان کے تخت و تاج میں نیست و نابود ہوں گے. سندھ سلامت، ساتھ سلامت، پاکستان زندہ باد. اے خدایا، تو ہماری مدد فرما.